बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं जनाब डॉक्टर GM चौधरी हूँ। तो आज मैं आपके लिए एक बहुत दिलचस्प प्रोग्राम लेकर हाज़िर हुआ हूँ। वो जनाब प्रोग्राम है कि हर साल जब गवर्नमेंट बजट का ऐलान करती है तो उससे एक दिन पहले जो है वो पाकिस्तान का जो इकनॉमिक सर्वे है उसका ऐलान किया जाता है। इकनॉमिक सर्वे ये आपके सामने ये मौजूदा नहीं है, ये पिछले साल का है, लेकिन इनमें जो कंपैरेटिव फिगर्स होती हैं उनसे जो मौजूदा साल है उसके मुतालिक भी बहुत सा पता चल सकता है। तो जनाब एक बड़ी दिलचस्प खबर जो है, इकनॉमिक सर्वे जो है उसमें पाकिस्तान की जो इकानमी है उसके जो तमाम के तमाम शोबे हैं उनके मुतल्लिक एनालिसिस दिया जाता है कि उसमें कितनी तरक्की हुई या कितनी उसमें कमी हुई। तो जनाब एक जो बड़ी दिलचस्प खबर है, पाकिस्तान में मईशत के हवाले से वैसे तो बुरी खबरें ही हैं, आपको हर रोज़ खबर मिलती है जी कि डॉलर जो है वो उसकी कीमत में इजाफ़ा हो गया, यानी कि रुपए की कदर में कमी हो गई, महंगाई बढ़ गई, फ़लाँ चीज़ का रेट बढ़ गया, दवाइयों का रेट बढ़ गया। तो लेकिन हमारे यहाँ एक और चीज़ में भी इजाफ़ा हुआ है, तो वो जनाब है गधों की तादाद में इजाफ़ा हो गया। अब मैं जनाब इस चीज़ पे हैरान हूँ, कम अज़ कम मुझे तो इस चीज़ पे यकीन नहीं है। पाकिस्तान में देखें कि इस वक्त 7वीं सेंसस जो है उसकी कार्रवाई जारी है, जिसे हम उर्दू में मरदमशुमारी कहते हैं। तो आज तक ख़ास तौर पर ये जो गुज़श्ता 2-3 मरदमशुमारियाँ हो चुकी हैं उनके नताइज को मुतफ़िक़ा तौर पर जो हमारी सियासी जमातें हैं उन्होंने कभी तस्लीम नहीं किया। और ख़ास तौर पर जो सिंध है वहाँ पर ये झगड़ा रहता है कि क्या उसकी अर्बन पॉपुलेशन में यानी कि शहरी आबादी में कितना इजाफ़ा हुआ और देहाती आबादी में कितना इजाफ़ा हुआ। तो यकीनन जनाब उसके बरक्स ये एक बड़ी बुनियादी ख़बर है कि पाकिस्तान में जो गधों की आबादी है उसमें इजाफ़ा हुआ है और जनाब किसी गधे ने उस पर एहतजाज नहीं किया। यानी कि किसी गधे ने ये नहीं कहा कि मुझे नहीं गिना गया या हमारी आबादी जो है उसको दूसरे जो जानवर हैं उनके मुकाबले में कम गिना गया है। तो जनाब इसमें इकनॉमिक सर्वे में ये इस वक्त मेरे पास जो है गुज़श्ता साल का इकनॉमिक सर्वे है। तो मैं बताता हूँ कि ये जो गधे हैं ये लाइव स्टॉक में शामिल किए जाते हैं, यानी कि जो पालतू जानवर हैं। अब पालतू जानवर की जो कैटेगरी है उसमें कौन कौन से जानवर आते हैं, उसमें जनाब सबसे पहले तो आती हैं जी बफेलो, यानी कि ये जो भैंसें होती हैं। फिर उसके बाद कैटल है, कैटल जो है जी इसमें आपके जो सारे हैं ये जो गाय वगैरह हैं, बछड़े हैं, वो आ जाते हैं। फिर उसके बाद गोट यानी कि ये जो भेड़ है वो आ जाती है, सॉरी ये बकरी आ जाती है। फिर शीप है, भेड़ है। फिर पोल्ट्री यानी कि मुर्गियाँ। फिर उसके बाद जनाब कैमल्स यानी कि ऊँट हैं। और फिर जनाब उसके साथ ये 3 और जानवर हैं, यानी कि एसेस जिनको डोंकी भी कहते हैं, गधे। और उसके बाद जनाब फिर हॉर्सेस यानी कि घोड़े, और उसके बाद फिर म्यूल्स यानी कि खच्चरें। अच्छा जनाब ये बड़ी दिलचस्प फिगर्स हैं। ये जो मेरे सामने इस वक्त इकनॉमिक सर्वे है इसमें 2010 से लेकर 2022 तक की स्टैटिस्टिक्स हैं। तो जनाब हमारे मुल्क में आप देखें कि वैसे तो ये जो बफेलोज़ हैं उनकी पॉपुलेशन में भी इजाफ़ा हुआ है, कैटल्स की पॉपुलेशन में भी इजाफ़ा है, गोट्स की पॉपुलेशन में भी इजाफ़ा है, शीप्स की पॉपुलेशन में भी इजाफ़ा है, और उसके साथ साथ जो पोल्ट्री है उसकी पॉपुलेशन में भी इजाफ़ा हुआ। लेकिन जनाब ये जो ऊँट जो हैं उनकी पॉपुलेशन में कोई इजाफ़ा नहीं हुआ। इसके साथ साथ ये जो घोड़े हैं उनकी तादाद में भी कोई इजाफ़ा नहीं हुआ, और जो खच्चर हैं उनकी तादाद में भी कोई इजाफ़ा नहीं हुआ। लेकिन बड़ी दिलचस्प बात है
کہ جناب یہ جو گدھے ہیں ان کی تعداد میں 1,00,000 کا اضافہ ریکارڈ ہوا ہے۔ بلکہ اس میں جو مزید دلچسپ بات یہ ہے کہ 2010 سے لے کر 2022 تک تقریباً ہر سال جو ہے وہ 1,00,000 گدھے جو ہیں ان کا اضافہ ہو جاتا ہے۔ تو جناب اس میں گدھا تو یقیناً کوئی پڑھا لکھا جانور نہیں ہوتا، نہ ہی وہ کسی اسکول میں جاتا ہے اور نہ ہی کسی یونیورسٹی میں جاتا ہے۔ تو عام طور پر اردو زبان میں بہت سارے ایسے محاورے موجود ہیں کہ جس میں گدھا جو ہے اس کو جاہلیت کے سبسٹیچیوٹ کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے، یعنی کہ اگر کوئی انسان جو پراپرلی پڑھا لکھا نہ ہو، یا خاص طور پر یہاں پر پڑھے لکھے کی بات نہیں ہے، جو اپنے دماغ کا، اپنی عقل کا پراپر استعمال نہ کر رہا ہو، تو اسے بھی اردو کے محاوروں میں گدھے سے تشبیہ دی جاتی ہے۔ مجھے آج تک اس کے کسی قسم کے سائنٹیفک ڈیٹے کا تو پتہ نہیں چلا کہ کیا گدھے عقل مند ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے۔ تو اگر محاوروں کی زبان میں دیکھا جائے تو اس میں تو گدھے جو ہیں وہ بیوقوفی کی ہی علامت سمجھے جاتے ہیں۔ تو اسی وجہ سے انسانوں کو گدھوں سے تشبیہ دے دی جاتی ہے۔ تو جناب میں یہ بتانے سے قاصر ہوں کہ یہ جو گدھے ہیں، ان کی جو اصل گدھے ہیں ان کی تعداد میں تو جناب 1,00,000 کا اضافہ ہوا ہے، تو لیکن ہماری جو آبادی میں گدھے پائے جاتے ہیں ان کے متعلق ہماری جو پاپولیشن کی سٹیٹسٹکس ہے، یعنی کہ جو پاپولیشن سینسز ہے، اس میں کوئی کالم نہیں ہوتا کہ ہماری جو پاپولیشن ہے اس میں کتنے لوگ عقل مند ہیں اور کتنے گدھے ہیں۔ لیکن اگر لوگوں کی حرکتوں کی وجہ سے دیکھا جائے تو پھر اندازہ ہوتا ہے کہ ہمارے ملک میں یہ جو اصل گدھے ہیں ان کی آبادی میں جو 1,00,000 کا اضافہ ہوا ہے، تو جو محاورتاً گدھے ہیں ان کی آبادی میں شاید بہت زیادہ اضافہ ہو چکا ہوا ہے، یعنی کہ ہمارے ملک میں ایک بہت بڑی تعداد ایسے لوگوں کی موجود ہے کہ جو اپنی عقل کو استعمال نہیں کرتے، تو اس لیے آپ ان کو بھی گدھوں کی کیٹیگری میں شامل کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ جناب ایک بڑی دلچسپ بات ہے، اگر باہر کے ملکوں کے آپ اس قسم کے سٹیٹسٹکس لیں تو ان میں عام طور پر جو جنگلی حیوانات ہیں، یعنی کہ جو وائلڈ لائف ہے، اس کے متعلق بھی فگرز دی جاتی ہیں۔ لیکن ہمارا یہ جو اکنامک سروے ہے، اس میں ہمارے ملک کی جو وائلڈ لائف ہے اس کے متعلق کوئی انفارمیشن نہیں ہے، یعنی کہ یہ نہیں ہمیں پتہ کہ ہمارے ملک میں کتنے ہاتھی ہیں، ہمارے ملک میں کتنے شیر ہیں، یعنی کہ لائنز ہیں، یعنی کہ ببر شیر جن کو کہتے ہیں، یا پھر کتنے شیر یعنی کہ ٹائیگرز ہیں، چیتے کتنے ہیں، بندر کتنے ہیں، ریچھ کتنے ہیں، جبکہ باہر کے ممالک میں ان کے جو سرویز ہیں ان میں اس قسم کی سٹیٹسٹکس موجود ہوتی ہیں۔ تو میرے خیال میں شاید ہمارے ہاں یہ جو اینیمل لائف ہے اس کی سٹیٹسٹک شاید اس لیے نہیں دی گئی کہ ہمارے ملک میں یہ جو شیر ہے یہ تو شاید ناپید ہو چکے ہیں، صرف ایک ہی شیر بچ چکا ہے اور وہ ہے کاغذی شیر، اور وہ شیر ہے جو کہ پاکستان مسلم لیگ کی انتخابی علامت ہے۔ تو اس طرح جناب ہمارے ملک میں جہاں پہ میں نے بتایا جی کہ گدھے بہت زیادہ ہیں، تو اسی طرح شاید شیر ایک ہی بچ گیا ہے اور وہ صرف ایک کاغذی شیر ہے۔ اگر وہ کاغذی شیر نہ ہوتا تو وہ پھر بار بار میدان چھوڑ کر نہ بھاگتا۔ تو اس کے ساتھ ہی جناب میں اجازت چاہوں گا، خدا حافظ۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو آن کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں یا کمنٹس کر کے اپنے سوال پوچھ سکتے ہیں۔